चाहत तू ही फसाद हो। मेरा नाम वजीर खान और ये मेरी बड़ी बहन रानिया बानो। हमें यहाँ सबसे बड़ा मसला इस गेस्ट हाउस को मैनेज करना है, खासतौर पे इसके अकाउंट्स। पुराने मुलाजिम जितने भी थे वो अकाउंट्स का घपला करके तो यहाँ से भाग गए। वो सब कुछ तुम्हें दोबारा से ठीक करना होगा। ठीक है, मैं देख लूंगा। तुम्हें मुझे मैडम बुलाना होगा, तुम मुझे नाम से नहीं बुलाओगे। और मैं मालकिन हूँ यहाँ की। जी मैडम। आपको आप ये ज्यादा नहीं हो रहा आपा? तुमको ज्यादा नहीं बोल रहे हो? तो मैं एक दिन आराम करने देती हूँ, फिर काम पे लग जाना तुम। आपा ऊपर से सख्त बनती है बट दिल की नरम है। थैंक यू। तुम ज्यादा फिक्र मत करना। अस्सलाम वालेकुम। सलाम, मैं इल्हाम। जी, आपकी बहन बहुत अच्छी थी, जानती हूँ। आप एलिफ मैम की बहन हैं। बहुत अफसोस हुआ उनका। सब बहुत दुखी हैं। अच्छी थी। आप कौन? मैं सिहान बाबा की केयरटेकर। मेरे ही हाथों में पल बढ़कर बड़े हुए हैं। अपना नंबर भी ड्रॉप करके गई थी पर मुझे कोई कॉल बैक नहीं आई। मैं सिहान से मिलना चाहती हूँ। मैं सिहान से मिलने आई थी यहाँ पर। नहीं, लेकिन सिहान बाबा घर ही नहीं आए। जब से एलिफ की डेथ हुई है वो संभल ही नहीं पा रहे। कब आते हैं कब जाते हैं किसी को पता ही नहीं चलता। राजी यूसुफ? वो तो अपनी मीटिंग में बिजी हैं। अजीब बात है। वो खुद ही इस सदमे से संभल जाएंगे। स्ट्रेंज नहीं? नहीं, एक इंसान अपने दुख में है और दूसरा मीटिंग्स में बिजी। नहीं, असल में सर का कहना ये है कि सिहान बाबा को टाइम देना चाहिए। देखिए, बात यह है कि मैं इस्तांबुल से आई हूँ और मैं वापस जाना चाहती हूँ। मैं आपकी तकलीफ समझती हूँ एलिफ बेटा। ओह इल्हाम। सॉरी इल्हाम बेटा। सिहान वो एक ही इंसान है जिससे मिलकर मैं अपनी बहन के बारे में बात कर सकती हूँ। उससे पूछ सकती हूँ मैं एलिफ के बारे में। मेरा उससे मिलना बहुत ज़रूरी है। मैं यहीं पे वेट कर लेती हूँ जब तक सिहान नहीं आता। पता नहीं आपको कब तक इंतज़ार करना पड़े। मिलकर ही जाऊंगी। उससे मिलने आई हूँ, मुझे भी कोई जल्दी नहीं। तो एक काम कीजिए ना, आप घर चली जाइए। जैसे ही सिहान बाबा आएंगे मैं खुद आपको कॉल करके बता दूँ। मैं वहाँ नहीं जा सकते। आपके पास तो उस घर की चाबी भी नहीं होगी। मेरे पास है कि मैं भिजवाती हूँ। उन यादों का सामना नहीं कर सकती मैं वहाँ जाना नहीं चाहती। समझ सकती हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारा ही ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो जैसा कि नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो नाज़रीन वीडियो देखिएगा आखिर तक, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो जैसा कि आज जो भी बात इन लोगों के साथ हो जाती है, क्योंकि ये बात अब बहुत ही अच्छी तरह से सभी लोग जानते होंगे कि इन लोगों के घर में जो भी बात होगी वो बहुत ही ज़्यादा फैसला करने की कोशिश के साथ ही मिलने पड़ेगी। और तो और सभी लोगों को एक ही बात का यहाँ पर लगता है, जो कोई भी नहीं हमारी बात का यहाँ पर किसी के साथ नहीं ऐसे
معلوم کرنے دوں گا، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح سے کوئی بھی نہیں ہم سے یہاں پر بات کا فیصلہ کرنے کی کوشش کرنے دیتا، اور تو وہ چاہتا ہے کہ جس طرح سے، مگر سبھی لوگوں کو یہی لگتا ہے کہ جس طرح سے یہ گھر کو اپنے کو واپس کوشش کریں گے کہ مگر یہ گھر کو ایسے نہیں گرانے کی کوشش کر سکتے، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ جس طرح بھی آپ لوگوں کو بہت ہی اچھی طرح سے یہ بات تو آپ لوگوں کو ماننی پڑے ہی، کیونکہ میں نے بہت ہی جلدی کے ساتھ یہ بات کا فیصلہ کیا ہے۔ ابھی تک میں نے کسی کے ساتھ بھی کوئی ایسی بات کرنے کی کوشش نہیں کی کہ جس طرح سے میں آپ لوگوں کو بہت ہی زیادہ جانتے ہوئے بھی کوشش کے ساتھ ہی لگی رہوں۔ تو جیسا کہ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو ناظرین ویڈیو دیکھیے گا آخر تک، ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ تو سبھی لوگوں کو یہی لگتا ہے کہ جس طرح سے یہ گھر سے بہت ہی زیادہ لڑنے کی کوشش کر پاتا ہے، مگر جو اس کا بابا ہوتا ہے، مگر وہ سمجھائے گا کہ شیان بیٹا تم جو بھی کر رہے ہو تو وہ تم اپنی بیوی کے پیچھے لگ کر سب کچھ کرنے کی کوشش کر رہے ہو، مگر میں نہیں چاہتا کہ ایسا کام ہمارے گھر میں واپس ہونے کی کوشش کر سکے، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح بہت ہی زیادہ ناظرین آگے بڑھنے سے پہلے بہت ہی زیادہ یہ بات کا بہت ہی زیادہ گمٹ رہنے کی کوشش کرنے کی جانب واپس آنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سبھی لوگ کہتے ہیں کہ جس طرح سے بہت ہی جلدی کے ساتھ یہ میں بات آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش کر دوں، مگر میں نے بہت ہی جلدی کے ساتھ یہ بات کا آپ لوگوں کی بات کا یہاں پر فیصلہ کیا ہے، اور مگر سبھی لوگ یہی بات کا فیصلہ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں کہ جس طرح سے غازی یوسف کا بیٹا جو بھی بات ماننے کی کوشش کسی کے ساتھ نہیں کرنے کی بات کر سکتا، کیونکہ اس کو یہی بات کا معلوم ہے کہ جس طرح سے کوئی بھی نہیں میری بات کا یہاں پر معلوم کرنے کی کوشش کرنے دے گا، کیونکہ میں جانتے ہوئے بھی کسی کے ساتھ ایسا بہانہ کرنے کی کوشش کبھی بھی نہیں جاننے کی کوشش کروں گی، کیونکہ میں نے بہت ہی جلدی کے ساتھ اب یہ بات ان لوگوں کے ساتھ کرنے کی کوشش کی ہے کہ جس طرح سے کوئی بھی نہیں ہمارے درمیان واپس بات کا فیصلہ کرنے کی کوشش کرنے دوں گا، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح میں نے آپ لوگوں کو یہاں پر بات کا یہاں پر بتایا ہے کہ کبھی زندگی میں بھی نہیں ہم سے واپس کسی کے ساتھ ایسے ہی بات نہیں کرنے دوں گی، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح سے بہت ہی اچھی طرح سے چاہتے ہوئے بھی کسی کے ساتھ ایسے ہی بات کا کبھی بھی نہیں کسی کے ساتھ فیصلہ کرنے کی کوشش کرنے جاتی ہے۔ اور تو جیسا کہ ناظرین آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو ناظرین ویڈیو دیکھیے گا آخر تک، ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ تو سبھی لوگوں کو یہی لگتا ہے کہ جس طرح سے ادھر سے کوئی بھی بات نہیں ہو سکتی کہ میں نے بہت ہی جلدی کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پر کوئی بھی ایسی بات کا فیصلہ نہیں کیا ابھی تک، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ کبھی بھی زندگی میں بھی نہیں ہم سے ایسے ہی بات کی معلومات کرنے کی کوشش اور تو جاری رکھنے کا فیصلہ کبھی بھی نہیں معلوم کرنے دے گی، کیونکہ یہ جانتی ہے کہ جس طرح سے بہت ہی جلدی کے ساتھ یہاں پر میری بات کا تمہیں اب بہت ہی اچھی طرح سے معلوم ہو جائے گا، کیونکہ یہ غازی یوسف چاہتا ہے کہ میری بیٹی جو بھی میری بات کا فیصلہ کرنے کی کوشش کرے گی، اور تو میں اس کو کبھی بھی نہیں ایسے ہی کسی کی بات کا معلوم نہیں کرنے دوں گا، کیونکہ غازی یوسف کو اب بہت ہی جلدی کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ مطلب چاہیے تھا، اور تو وہ الف کو بہت ہی زیادہ اپنی بیٹی بیٹی کر کر وہ کہتا ہے کہ ایک بار مجھے اس گھر میں داخل ہونے دو، اور تو جس طرح سے ایسے اس نے مجھے گھر سے نکالا ہے، اور تو میں بھی اس کے ساتھ ہی ایسا ہی کرنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ میں نے بہت ہی جلدی کے ساتھ آپ لوگوں کے بہانہ کرنے کی کوشش کبھی بھی نہیں کرنے دینی، اور تو یہ چاہتی ہے کہ بہت ہی جلدی کے ساتھ تم نے میری بات کا یہاں پر سبھی کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کی ہے کہ اگر ہرگز میں نہیں ایسے بات کسی کے ساتھ کر سکی زندگی بھر، تو یہ اس نے میرے ساتھ جو بھی کیا ہے وہ بہت ہی زیادہ اگر ہرگز برا کام کرنے کی کوشش کی ہے، اور تو میں نے
जिस तरह से इसके साथ जो भी बात करने की कोशिश की है कि वो बात बहुत ही ज़्यादा मेरी का यहाँ पर इसको बहुत ही अच्छा फैसला करने के लिए मिलने की कोशिश करने देंगे, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि बहुत ही जल्दी के साथ हमारी लड़की की बात मालूम हो जाए, क्योंकि ये बात का बहुत ही अच्छी तरह से आपको भी बताने की कोशिश के साथ ही हम लोग बहुत ही अच्छी तरह से जानते हुए भी किसी भी बात का यहाँ पर बहाना नहीं करने की कोशिश करने देंगे। तो जैसा कि नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो नाज़रीन वीडियो देखिएगा आखिर तक, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो कभी ज़िंदगी में भी नहीं इसे ऐसे वापस किसी के साथ बात के लिए, मगर जो भी बात होगी इन लोगों के दरमियान बीच जानेब कोशिश के साथ ही करनी पड़ती है, क्योंकि इन लोगों को मालूम होने लग गया है कि मैंने बहुत ही जल्दी के साथ यहाँ पर किसी भी बात का फ़ैसला तो नहीं अभी तक किया, और तो मैंने अच्छी तरह से आपको ये बात का मालूम करते हुए भी बताने की कोशिश की है कि जिस तरह से तुम मेरी बात का यहाँ पर मालूम करने की कोशिश कभी भी नहीं कर सकोगी, और तो मैं चाहती हूँ कि जिस तरह तुमने मेरी बात का बेटा कभी भी नहीं ऐसे किसी के साथ बात करने की कोशिश करने दी, और तो मैंने बहुत ही जल्दी के साथ आपको यही बात बता दी थी कि जिस तरह से बहुत ही ज़्यादा तुमने मेरी बात का यहाँ पर फैसला करते हुए भी किसी के वक्त के साथ ही ऐसा अंदाज़न मालूम नहीं करने दिया, क्योंकि ये चाहते थे कि सभी लोगों को एक ही बात का यहाँ पर बहाना होने जा रहा है, क्योंकि मैंने बहुत ही जल्दी के साथ आप लोगों के साथ यहाँ पर बात करने की कोशिश किया, और तो मैं इस तरह से आपके साथ जो भी बात करने की कोशिश करूँगी, मगर वो हरगिज़ कभी भी नहीं ऐसे किसी के साथ भी नहीं होने जा रही। तो जैसा कि नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो नाज़रीन वीडियो देखिएगा आखिर तक, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो कहते हैं सभी लोग यही बात का फ़ैसला करने की कोशिश के साथ ही जारी रहते हैं, और तो ये बात आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से मेरी का जो भी बात का फ़ैसला हो जाएगा वो बहुत ही ज़्यादा मेरी बात कर भी आप लोगों को लगने की कोशिश तो लगेगी। और मैंने ये बात आपके लिए सोच ली है कि जिस तरह से कोई भी नहीं हमारे साथ मिलने की कोशिश के साथ आया, क्योंकि मैंने बहुत ही जल्दी के साथ इसको जानते हुए भी कहने की कोशिश की है कि बहुत ही अच्छी तरह से आपको यही बात का घमंड करने की कोशिश नहीं करने दी। तो जैसा कि नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो नाज़रीन वीडियो देखिएगा आखिर तक, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो मगर इस तरह से सभी लोगों को यहाँ पर बात का फ़ैसला होने जा रहा होगा, क्योंकि ये जानते हैं सभी लोग यही बात इस तरह से जो भी होने जा रही है कि कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमसे किसी भी तरह से आप लोगों के साथ जो भी बात का फ़ैसला होने जा रहा है, क्योंकि ये सभी लोग बहुत ही अच्छी तरह से चाहते हुए भी किसी के साथ ऐसे ही बात का अभी तक वजूद पैदा नहीं कर सकते, क्योंकि इन लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से मालूम होने लग जाता है कि जिस तरह कोई भी नहीं हमारे दरमियान कोई ऐसी बात करने की कोशिश नहीं कर सकता। तो जैसे कि नाज़रीन फिर भी इन दोनों के दरमियान जो भी बहाना होने जा रहा होता है वो बहुत ही अच्छी तरह से पीछे से मालूम होने लगता है कि कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमारी लड़की ने जो भी हमारे साथ काम करने की कोशिश की है, और हमने बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को फ़ैसला करने की कोशिश करने दी, क्योंकि मैंने बहुत ही जल्दी के साथ ये बात अभी तक नहीं बताने की कोशिश की कि जिस तरह से कभी भी ज़िंदगी में भी नहीं हमारी बात का यहाँ पर फ़ैसला करने की कोशिश यहाँ पर मिल सकती। तो जैसा कि नाज़रीन फिर भी इन दोनों के दरमियान जो भी बात अंदाज़न होने वाली होती है वो कभी ज़िंदगी में भी नहीं इन लोगों के साथ करने के बावजूद भी जो भी वापस बारी आने की कोशिश के साथ ही सभी लोगों के वापस बारी होने के फ़ैसले यहाँ पर लगने लगेंगे, और तो सभी लोगों को यही लगता है कि जिस तरह से कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमसे दोबारा वापस
होने के जानिब फैसला कभी भी नहीं। अभी तक हम लोगों ने इसके साथ जो भी बात करने की कोशिश की, क्योंकि मैं जानती हूँ कि जिस तरह मेरी बात का यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को फैसला करने की कोशिश कि जिस तरह कभी भी ज़िंदगी में भी नहीं हम लोगों को यहाँ पर बताते हुए भी किसी के साथ नहीं बात का फैसला अभी तक करने दिया। तो जैसा कि नाज़रीन, मगर इन दोनों के दरमियान जो भी बात हरगिज़ होने लगती है वो बहुत ही ज़्यादा डाजन बुरी होगी, क्योंकि ये दोनों ही यही चाहते थे कि इस तरह से हमारे साथ जो भी बहाना होने जा रहा है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से बुरा होने लगेगा, क्योंकि यही बात आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से बताते हुए भी किसी भी ज़िंदगी में भी नहीं ऐसा किसी के साथ वक्त करने की कोशिश करने जाती है। और तो वो कहती है कि जिस तरह मैंने बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को बताते हुए भी कहने की कोशिश की है कि मगर हरगिज़ ऐसी बात हमारे साथ नहीं हो सकती, क्योंकि यही बात आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से मालूम हो रही है, क्योंकि मैंने बहुत ही जल्दी के साथ आपको ये बात कभी भी नहीं ऐसे करने की कोशिश करने दी, क्योंकि ये चाहती है कि जिस तरह से कभी ज़िंदगी में भी नहीं कोई भी अंदाज़न मालूम हमारी बात का यहाँ पर करते हुए भी किसी के साथ ऐसे ही फैसला करने की कोशिश आनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी तरह से सभी लोग चाहते हुए भी किसी भी वक्त के साथ ऐसे ही अंदाज़न मालूम नहीं करने देंगे, क्योंकि ये चाहते हैं कि कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमारी बात का यहाँ पर अंदाज़ा किसी के साथ भी नहीं लगने की कोशिश यहाँ से जारी रखने देगा, क्योंकि ये चाहते हैं कि सभी लोग बहुत ही अच्छी तरह से मेरी बात का बहुत ही ज़्यादा बुरा मानने की कोशिश करेंगे। मगर मैंने बहुत ही जल्दी के साथ अब सोच लिया है, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जिस तरह से बहुत ही अच्छी तरह से आप लोगों को बात मेरी का बहुत ही ज़्यादा फैसला अब तक बताने की कोशिश के साथ ही हम लोगों को यहाँ पर बताने के लिए शर्म भी आ रही है। और तो गाजी यूसुफ कहता है कि बेटा तुम्हें मेरी बात का बहुत ही ज़्यादा हरगिज़ जिस तरह से मैंने तुम्हें बुरा भला बोला है, और तो मैंने कभी भी नहीं ऐसे चाहा कि ज़िंदगी में तुम मेरे साथ आने की कोशिश के साथ ही लगी रहो, क्योंकि ये चाहती है कि जिस तरह से बहुत ही ज़्यादा हमारे दरमियान भी काम ही आने की कोशिश और तो करने देगा, क्योंकि ये चाहती हैं कि जिस तरह मैं बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को बताते हुए भी किसी भी बात का यहाँ पर बताते हुए भी कोशिश नहीं करने दूंगी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि बहुत ही ज़्यादा मेरी बात का यहाँ पर आप लोगों को अच्छा लगने लगेगा, क्योंकि ये जब बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से जो भी बात आने लगेगी, क्योंकि ये चाहते हैं सभी लोग चाहते हैं कि जिस तरह से हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा बात का यहाँ पर फैसला करने के लिए मिलने की कोशिश करनी जाएगी। और तो ये चाहती है कि जिस तरह से बहुत ही अच्छी तरह से मेरी बात का आप लोगों को बहुत ज़्यादा अंदाज़ा होने लगेगा, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि बहुत ही जल्दी के साथ मेरी बात का आप लोगों को फ़ैसला यहाँ तक के मालूम भी होने की कोशिश कभी भी नहीं अंदाज़ा नहीं करने की कोशिश करने दूँगी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जिस तरह से आप लोगों ने मेरी बात का यहाँ पर फ़ैसला करने की कोशिश की है कि मगर कोई भी नहीं हमारे दरमियान किसी के साथ ऐसे ही बात का यहाँ पर फ़ैसला सुनने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये सभी लोग चाहते हैं कि जिस तरह से बहुत ही ज़्यादा मेरी बात का आप लोगों को हरगिज़ मालूम होने जा रहा है कि कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमसे वापस किसी के साथ ऐसे ही अंदाज़ा नहीं हो रहा, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि बहुत ही ज़्यादा मेरी बात का आप लोगों को अच्छी तरह से बुरा महसूस करने के लिए क्या तुम मेरी बात का ज़िंदगी में कभी भी नहीं ऐसे किसी के साथ अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जिस तरह से तुमने मेरी बात का इधर से मालूम करते हुए भी कहा है कि ज़िंदगी भर जो भी मेरी बात यहाँ पर होने जा रही है वो बात का अभी तक किसी ने नहीं हमें बताने की कोशिश की। तो जैसा कि नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल लाइकन प्रेस करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो नाज़रीन वीडियो देखिएगा आखिर तक, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो जब तक कहते हैं सभी लोग यहाँ पर मेरी बात का बहुत ही ज़्यादा मालूम करने की कोशिश किसी भी तरह से आप लोगों को
कभी भी नहीं ऐसे बताने की कोशिश करने दूंगी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जिस तरह तुमने मेरी बात का यहाँ पर बताते हुए भी किसी को नहीं अभी तक बात का यहाँ से बोलने की कोशिश करने दी, और तो मैंने बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से यही बात अभी तक बताने की कोशिश की है कि जिस तरह से कोई भी नहीं हमारे दरमियान किसी के साथ ऐसे ही बात का रवैया चेंज करने की कोशिश कर सकता, क्योंकि ये सभी लोग जानते हैं कि कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमारे बाद जो भी फैसला होने जा रहा है कि कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमारे दरमियान जो भी वापस बात हो सकेगी वो बहुत ही ज़्यादा मेरी बात का यहाँ से झूठा करने के बावजूद भी जो हमारे दरमियान यहाँ से होने जा रही है बात। और कहते हैं सभी लोग के ज़िंदगी में कोई भी नहीं हमारे दरमियान आने की कोशिश करने के बावजूद भी जो भी हमारे दरमियान काम करते हुए भी हमको यहाँ पर बात का रोकने के लिए फ़ैसला करने की दूरी और तोड़ चाहने की कोशिश कर सकेगा, क्योंकि ये चाहते हैं सभी लोग बहुत ही अच्छी तरह से जानते हुए भी किसी भी ज़िंदगी में भी नहीं हमारे दरमियान ऐसे ही वापस कोशिश करने की बावजूद भी जो भी हमारे दरमियान यहाँ से बात आएगी कि जिस तरह से आप मेरी बात का बहुत ही अच्छी तरह से बताने की कोशिश कभी भी नहीं कर सकते। और तो और गाजी यूसुफ कहता है कि बेटा तुम्हें मेरी बात का यहाँ से बहुत ही ज़्यादा मालूम होने लग गया है कि जिस तरह मैंने तुम्हें बहुत ही जल्दी के साथ आपके साथ बात करने का फ़ैसला अभी तक नहीं किया, क्योंकि मैं जानती हूँ कि जिस तरह से आप लोगों ने यहाँ पर हमारे दरमियान जो भी हमारे पीछे जो कोई भी ऐसा काम करने की कोशिश की है कि जिस तरह से कोई भी नहीं ऐसे ज़िंदगी के साथ आने के लिए कभी भी नहीं हमारे दरमियान मिलने की कोशिश कर पाता, क्योंकि ये सभी लोग जानते हैं कि जिस तरह से बहुत ही जल्दी के साथ इन दोनों के बावजूद भी बात का यहाँ पर फ़ैसला होने जा रहा होता है। और तो और सभी लोग कहते हैं कि जिस तरह हमारी बात कभी भी किसी को नहीं बुरी लगनी चाहिए, क्योंकि गाजी यूसुफ अपने बेटे को कभी भी नहीं छोड़ने की कोशिश कर सकता, क्योंकि उसको मालूम है मेरे पास अब कुछ भी नहीं है, इसलिए मैंने चाहते हुए भी अपने बेटे को बहुत ही अच्छी तरह से रखने की कोशिश करनी है। और तो और मैंने बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के साथ बात करने की कोशिश की है कि जिस तरह से कभी ज़िंदगी में भी नहीं हमारे दरमियान कभी भी नहीं ऐसा फ़ैसला करने की कोशिश तुम लोगों को बताने के बावजूद भी जो भी अंदाज़ा मालूम नहीं हो सकता, क्योंकि ये जानती है कि जिस तरह से आप लोग बहुत ही अच्छी तरह से चाहते हुए भी किसी भी अंदाज़ा नहीं करने की कोशिश कर सकते, क्योंकि यही बात का बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को बताते हुए भी किसी भी किस्म की ऐसी बात करने की कोशिश नहीं कर सकते। तो जैसा कि नाज़रीन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो नाज़रीन वीडियो देखिएगा आखिर तक, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो मगर इन दोनों के दो भी बात करते हुए भी शान कहेगा कि जैसा कि अलीफ तुमने बाबा जान के साथ अब बात करने की कोशिश की, और तो और मैं नहीं जानता कि तुमने क्यों बात करने का फ़ैसला अभी तक करने की कोशिश की, कि अच्छी तरह से तुम्हें भी मालूम है कि कभी ज़िंदगी में भी मेरे बाबा को कभी भी नहीं ऐसे किसी किस्म की बात आनी चाहिए थी, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मैं बात का फ़ैसला करने की कोशिश करने दूँगी, क्योंकि ये चाहती है कि जिस तरह से बहुत ही ज़्यादा मेरी बात का मालूम होने के बावजूद भी जो हमारे दरमियान यहाँ से होने लगेगा कि ज़िंदगी में कोई भी नहीं ऐसे हमारे दरमियान कोई भी किस्म की ऐसी ही बात करने की कोशिश नहीं कर सकता, क्योंकि सभी लोग ये जानते हुए भी अब लोगों को यहाँ पर बताने की कोशिश करेंगे कि ज़िंदगी में एक ही काम हमारे दरमियान आने की कोशिश कर सकेगा, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जिस तरह से बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को यही बात बताते हुए भी ज़िंदगी में इस बहाने के साथ भी कभी भी नहीं फ़ैसला करने की कोशिश कर सकते हैं हम लोग चाहते हैं कि हमारा बेटा जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरह से, हमको भी मालूम है कि वो बहुत ही अच्छी तरह से हमारे दरमियान किसी भी तरह से बात
کرنے کی کوشش نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ چاہتا ہے کہ جس طرح سے کبھی بھی نہیں ایسے بات کرنے کی کوشش جانب کرنے کے باوجود بھی جو بھی ہمارے درمیان بات ہوگی وہ بہت ہی زیادہ فیصلے کے کرنے کے باوجود بھی ہونی پڑے گی، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح سے میں بہت ہی اچھی طرح سے چاہتے ہوئے بھی کسی بھی قسم کی ایسی بات نہیں کرنے دی، کیونکہ میں نے بہت ہی جلدی کے ساتھ آپ لوگوں کو بتاتے ہوئے بھی کوئی بھی نہیں ایسے اندازہ کرنے کی کوشش کی، اور تو میں نے بہت ہی جلدی کے ساتھ سوچنے کی کوشش کی ہے، اور تو وہ چاہتی ہے کہ جس طرح سے کہ کبھی بھی ہمارے درمیان جو بھی بات ہوگی وہ بہت ہی اچھی طرح سے ہونے کا فیصلہ یہاں پر لگنے جا رہا ہے، کیونکہ یہی بات کا بہت ہی اچھی طرح سے آپ کو بتاتے ہوئے بھی ہم لوگ کوئی بھی نہیں ایسے اندازہ کسی کے ساتھ کرنے کی کوشش کر سکتے۔ تو جیسا کہ ناظرین آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن پریس کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو ناظرین ویڈیو دیکھیے گا، آخر تک ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ تو مگر سبھی لوگوں کو یہی لگتا ہے کہ جس طرح سے کبھی بھی نہیں ہمارے درمیان یہاں پر بات کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، کیونکہ یہی بات کا بہت ہی زیادہ کوشش کرتے ہوئے بھی کسی بھی اندازن کسی کے ساتھ ایسے ہی بات نہیں کرنے کی کوشش کر سکتے، کیونکہ یہ جانتی ہے کہ جس طرح میں بہت ہی اچھی طرح سے چاہتے ہوئے بھی آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش کرنے دوں گی، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ جس طرح تم نے میری بات کا یہاں پر بتاتے ہوئے بھی کسی بھی قسم کی ایسی بات کرنے کی کوشش نہیں کی۔ تو جیسا کہ ناظرین آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن پریس کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو ناظرین ویڈیو دیکھیے گا، آخر تک ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ تو مگر سبھی لوگ یہی چاہتے تھے کہ جس طرح سے کبھی زندگی میں بھی نہیں ہمارے درمیان جو بھی بات ہوگی وہ بہت ہی زیادہ برا محسوس کرنے کی کوشش کسی بھی طرح سے ایسے ہی لگائی جانے کی کوشش نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح میں بہت ہی جلدی کے ساتھ آپ لوگوں کو یہ بات بتانے کی کوشش کر سکوں گی، مگر اس بہانے کے ساتھ آپ لوگ بہت ہی اچھی طرح سے چاہتے ہوئے بھی کسی بھی قسم کی ایسے ہی بات کرنے کی کوشش نہیں کر سکتی۔ تو جیسا کہ ناظرین مگر دونوں کے ساتھ اس بہانے کے ساتھ بات ہونے جا رہی ہے کہ جس طرح سے کوئی بھی نہیں ہمارے درمیان یہاں پر کسی بھی قسم کی ایسی بات کرنے کی کوشش کر سکتا، کیونکہ ان لوگوں کو بہت ہی زیادہ اچھی طرح سے معلوم کرتے ہوئے بھی کسی بھی قسم کا ایسا بہانہ نہیں کرنے کی کوشش کے ساتھ ہی لگا رہے گا۔ تو جیسا کہ ناظرین آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن پریس کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ تو ناظرین ویڈیو دیکھیے گا، آخر تک ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ تو سبھی لوگ یہی چاہتے ہیں کہ جس طرح سے کبھی بھی زندگی میں بھی نہیں ہمارے درمیان جو بھی بات ہوگی وہ بہت ہی اچھی طرح سے کہتے ہوئے بھی کسی بھی قسم کی ایسے نہیں ہونے جا رہی، کیونکہ ناظرین پھر بھی ادھر سے شان بہت ہی زیادہ غصہ کر جائے گا، مگر وہ چاہتا ہے کہ بہت ہی زیادہ میں بتاتے ہوئے بھی آپ لوگوں کو اچھی طرح سے بتانے کی کوشش کروں، مگر سبھی لوگ یہی جانتے ہیں کہ جس طرح سے ہماری بات کا یہاں پر معلوم ہونے کے باوجود بھی جو بھی بہانہ ہو سکتا ہے وہ بہت ہی اچھی طرح سے کسی کے ساتھ ایسے ہی کرنے کی کوشش نہیں کرنے دوں گا، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ بہت ہی اچھی طرح سے میری بات کا آپ لوگوں کو معلوم ہونے لگ گیا ہے کہ کبھی زندگی میں بھی نہیں ہمارے درمیان جو بھی بات یہاں پر ہونے لگے گی وہ بہت ہی اچھی طرح سے محسوس کرتے ہوئے بھی آپ کو لوگوں کو پوچھنے کی کوشش کرنے دوں گی، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح سے میری بات کا تم لوگ یہاں پر بتانے کی کوشش کبھی بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ اگر تم دونوں لوگوں نے اور تو میری زندگی ابھی تک برباد کرنے کی کوشش کی ہے کہ جس طرح سے آپ میری بات کا یہاں پر فیصلہ نہیں کرنے کی کوشش کرنے دیں گے، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح کبھی بھی زندگی میں بھی نہیں ایسے درمیان اندازہ نہیں کرنے کی کوشش کرنے دوں گے، کیونکہ یہ چاہتے ہیں سبھی لوگ اس طرح سے بہانہ بنانے کی کوشش کسی کے ساتھ تو بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو جیسا کہ ناظرین آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ
ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے تو ناظرین ویڈیو دیکھیے گا آخر تک، ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ تو مگر ان دونوں کے علاوہ کوئی بھی نہیں کہتی ہے ہمارے درمیان جو بھی بات کہنے کی کوشش کر سکے گا، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ جس طرح سے کوئی بھی نہیں ہمارے ساتھ کوشش کے ساتھ ہی ہمارے ساتھ جڑ کر رہنے کی کوشش کر سکتا۔ تو جیسا کہ ناظرین پھر بھی ان دونوں کے درمیان جو بھی بات کا یہاں پر فیصلہ ہونے جا رہا ہے وہ بہت ہی زیادہ برا ہو رہا ہے، کیونکہ وہ بہت ہی اچھی طرح سے ان لوگوں کو اب تک نہیں معلوم ہوا تھا کہ جس طرح سے آپ لوگ میری بات کا یہاں پر بتانے کی کوشش کرنے کے باوجود بھی جو بھی ہماری بات کا یہاں پر فیصلہ کرنے کی کوشش ہرگز کرنے کی کوشش کرو گے، مگر ہمارے درمیان جو بھی بات ہوگی وہ بہت ہی زیادہ برا محسوس کرنے کی کوشش کبھی بھی نہیں کرنے کے باوجود بھی جو بھی ہمارے درمیان ہو سکتی ہے وہ بہت ہی زیادہ اچھی طرح سے آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ سبھی زندگی میں میری بات کا ایک ہی فیصلہ کرنے کی کوشش کر سکیں، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ جس طرح سے آپ لوگوں نے میری بات کا یہاں پر بتاتے ہوئے بھی کسی بھی قسم کی ایسی ہی بات کرنے کی کوشش نہیں کی، اور میں جانتی ہوں کہ جس طرح سے آپ لوگوں نے میری بات کا بہت ہی زیادہ برا محسوس کرنے کی کوشش کی ہے کہ کبھی زندگی میں بھی نہیں ہمارے درمیان واپس وہ بات آنے کی کوشش کر سکتی۔ تو جیسا کہ ناظرین مگر ان دونوں کے درمیان جو بھی اندازہ ہو سکے گا وہ بہت ہی زیادہ گلا شکوہ کرنے کی کوشش کریں گے، مگر سبھی لوگوں کو ایک ہی بات کا یہاں پر معلوم ہونے جا رہا ہے کہ جس طرح سے ہمارے درمیان بہت ہی اچھی طرح سے فیصلہ کرنے کی کوشش کبھی بھی نہیں کرنے کے باوجود کسی کے ساتھ رکھنے کی کوشش کرنے دیتے، اور تورشیان کہتا ہے کہ جس طرح میں اپنے بابا کو بہت ہی زیادہ بات کرنے کی کوشش کرنے دوں گا، کیونکہ میں بہت ہی اچھی طرح سے بتانے کی کوشش کروں گا، مگر یہ چاہتی ہے کہ کسی بھی بات کا یہاں پر بہانہ کرنے کی کوشش کبھی بھی نہیں چاہتے ہوئے بھی کسی کے قسم ایسے درمیان کسی کے ساتھ ایسے ہی بات کرنے کی کوشش نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ جانتے ہوئے بھی کسی کو نہیں ایسے بتانے کی کوشش جانب کرنے دیتی، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح سے بہت ہی جلدی کے ساتھ آپ لوگوں کو فیصلہ یہاں پر بات کا ابھی تک بتانے کی کوشش میں نے کرنے دی ہے کہ جس طرح تم میری بات کا یہاں پر کسی کے ساتھ رویہ چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہو، مگر میں نے بہت ہی اچھی طرح سے چاہتے ہوئے بھی کسی کے ساتھ ایسے ہی بات کرنے کی کوشش ابھی تک نہیں کی، کیونکہ میں نے بہت ہی زیادہ آپ لوگوں کو بتاتے ہوئے بھی کسی بھی دیر پہلے آپ کو یہ بات ابھی تک نہیں بتانے کی کوشش کی کہ جس طرح سے بہت ہی دیر پہلے تم میری بات کا یہاں پر معلوم کرنے کی کوشش کرنے کے باوجود بھی جو بھی ہمارے درمیان ہو سکے گی وہ بہت ہی زیادہ اندازہ کسی کے ساتھ نہیں لگانے کی کوشش کرنے دوں گی، کیونکہ یہ چاہتی ہے کہ جس طرح میں بہت ہی جلدی کے ساتھ آپ لوگوں کو بتاتے ہوئے بھی فیصلہ یہاں پر بات کا بہت ہی جلدی کے ساتھ ختم ہونے جا رہا ہے، کیونکہ یہی بات آپ لوگوں کو بہت ہی زیادہ یہاں پر معلوم کرنے کی کوشش کرنے دیں گے۔ سبھی لوگ چاہتے ہیں کہ جس طرح سے آپ لوگ میری بات کا یہاں پر معلوم کرنے کی کوشش کبھی بھی نہیں کرنے کے باوجود بھی جو بھی ہمارے درمیان بات ہو سکتی وہ بہت ہی زیادہ یہاں پر انٹرسٹنگ والی ہوگی، کیونکہ میں بہت ہی دیر پہلے یہاں پر سنتے ہوئے بھی آنے کی کوشش کے ساتھ ہی لگی رہی ہوں، مگر ان لوگوں نے مجھے یہاں پر کسی بھی قسم کی ایسی بات ہی نہیں کرنے دی۔ مگر ان دونوں کے درمیان جو بھی فیصلہ ابھی تک چل رہا ہوتا ہے میاں بیوی کے درمیان، تو وہ کوئی بھی نہیں سمجھنے کی کوشش کر سکتا، کیونکہ یہ سبھی لوگ یہاں پر کسی قسم کی یہاں پر بات نہیں کرنے کی کوشش کر سکتے۔ تو مگر دونوں کے درمیان جو بھی بات ہوگی وہ بہت ہی زیادہ آگے بڑھنے کے لیے ہوگی۔ تو ناظرین ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پر، تب کے لیے اللہ حافظ۔